जब जिसका समा सिफत की हसीन से जुबान नशर मदीना जड़िया होशाले जा मदीना जड़िया होशाले जा यार कुर्बानी दगदे अरमानो यार कुर्बानी दगदे अरमानो सड़गी असरगी की दादा शुना वतन दे सौदा दमीने उकड़ा वही दबिलवा वतन दे दस्ती लगी गुलती दिल भरता लोगेगा दस्ती लगी गुलती दिल भरता लोगेगा यार कुर्बानी गा दगदे अरमानो जरा से ना गिलमन बजम गिलमन गिला बड़म तरफे खवरा बरावान रनात मन नखल को नखफरा गले सुभान अल्लाह आवाज में न हो सुभान अल्लाह हिजरा सीज़े ज़बरदे ना करारा बितोए अब फजुन दास्तिलनी खुदी दिल भरता लोगेगा दास्तिलनी खुदी दिल भरता लोगेगा यार कुर्बानी गा दगदे अरमानो मदीना जड़गी खुशाली गा यार कुर्बानी दगदे अरमानो ओ ताबा यमची दहजा योगल बिया जी ताबा यमची दहजा लारी कुसी उनमान वल मसाशमा अगदंगी मुनारी उनमा दरबार रागे पगन लोए रावड़ेगा दरबार रागे पगन लोए यार कुर्बानी गा दगदे अरमानो यार कुर्बानी गा दगदे अरमानो सवारी खोने मदीने मुनव्वरी दे जाना सुभान आसमानी वाइल मालदार सड़ो शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सरनिलो शुरू शेर खुदा ता द मोहम्मद रसूलुल्लाह नूर करीदा रसूलुल्लाह मुबारक रसूल गुरबत पे और चिकम लूबी दर करे अगर सुमर गरीब दा कल यौरस न हरे कल दौरस न हरे कल द्रौरस न हरे ख्वाखा देने चिखपल लूब दल दर कम यहूदी देखो और खैर है मालूम ईमान अमर मालूम भाई ईमान अमर दा मुनाफिक यहूदी
ويهود خارجي منافقين غرق دارے چیزب دالو اور کما زنان پپن بانی دل خفتی غرق دارے چیزب دالو کما زدبست زرسر دمر دولت در کماتی تر مرگ پور بحب دولستان کنیگی غرق دو جخبر نور کما دمدینی منوری رجالان نور بمی خفت او بلغارة بيداو چلور باور کن نوزب سہارا و ماخام نول دولتو نولم جامع دولم کپڑے بولم او رسول اللہ مبارک بشی کو قومہ کے پیوندی جامعوں کے ناستے آس میں نوائی تکر چدا پیشکش تو شر خدا رضی اللہ تعالیٰ نور تراغے فاتی بی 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 کخر کی گناہ زمون وڈیر غریبی دا آس کسی وائل بالن آتی او داگی سردیر دولت لگی زمون دا غیبی و زمون دا تندرستی کو پی ختمشی کتما سر ملگری کی گزر بدوے مادو کما زمون حالات بے بہترشی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عاشق خدا کا فرمائے وی اللہ پا قرآن خاول اختیار اور کڑے دے نرگسکار زادہ البتہ کمانت پوس کے جب پدی مسل کی بیگان لال شما دا محمد رسول اللہ سرب کے نمی خل بابا سرب مشوق اللہ شر خدا پتنگ دستر غریبی ماتا بیگور جوڑی گی زبل عرش محمد رسول اللہ تب درخواست رانی تب فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ سرور کونین مدینی منوری جانان تکی ناسا بابا شیر خدا پما باندی بلواد کئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچیت ہوئے فرمائے شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ وعد ولی کئی وہی یا رسول اللہ شیر خدا سے فرمائی زموندہ غریبی و بخرم نشی زموندہ تندستی و بخرم نشی جناب محمد رسول اللہ سرگرانہ کشی دنات بندر سرفاران خدا ایمان دے قدمہ محمد رسول اللہ شہر مبارک خزولے دو دا شیر خدا دا کردی والو بدسرو ضروے قدمہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شہر مبارک خزولے ولی سلام مدینی جالا نراغلینو محبوبا رب العزال فرمائشی و غرب دسرود و درکما خدا سے غرب در درکم چی چرچتا سے غیر غرب در سر روانوی اللہ اکبر داسی خبر دل شیاو رسول اللہ مبارک عزم بچے کو تدار الشاہ سہر شجی رسول اللہ مبارک اعلان کو صحابی ورشد مدینی کی کسو کے اوپر زوایا چھے رسول اللہ مبارک اسی جمعہ تراشے اقید جان فرمائشی جمعہ تراشے صحابوں چیز سرور کونین بلاوا اکت چاہائی تو جہان دعوت آیا کرے دے جمعہ چک چک چک
मस्जिद दक्ष मुकम्मल नक्श की सहाबा से मसला के ना रसूलुल्लाह मुबारक मिंबर तक पहुंचे अल्लाहु अकबर उस सरवर कौने अल्फाज हो गई वो सहाबा फातिमा ज़हरा नमाज़ी कर दे जमा औलाद सो खफकी दे बमा जमा बचिच सो खफकी दे बमा खफकी और सोच मा खफकी अगर अल्लाह खफकी गोरे जमा औलाद माल गंजल गई कल से मजलिस बरखाश शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला हो सरवर कोने लरागे महबूबा खफन से शासन लुगे शमा हिस्सल बगदाद में इनकार कर और कुरान के रब लगा फरमाई मसना फरकी من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة الله أكبر कुर्बान सहाबों और फरमाई सलोल बीबियाने को तासर यार चादर बोले करे शई बिया यवज भी नारा दा महबूबा जिस्तासु औलाद दे और स्तासु औलाद बकमा खबर की मार मदद ने यार पकार सुभान अल्लाह इन खिफ्तुम अल्लाह ताला यरीद की आदल कायम न करे शई न महबूब उस्ताद बचे मके तदबल चाल नज़े की फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मके तदबल चाल नज़े की इसका बंदा से कर द जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मशरई औलाद मशरई ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पा अबुल आस बाल वादो गुलमो हक़ निकाह के नास्तवा सरवरी तौरे मदीने मुनव्वरी जाना नबुवत ऐलान को औदा दाके जहान द ज़ुहूर द नबुवत दौरान जवाब शिवी अबुल आस मुतवज्जे था दुदरी का सामने आवाज रहा तो इंशाअल्लाह मुतवज्जे चिच्चा जवाब रहा तो खुदे द्वार जहान खैर सका अल्लाह दा कले खाद व बाजुलरा अकबर अली से खुदे पर इखबल वादा खुशाला का माशा मामद से खुदे पर इखबल बची सासु दे खुदे की दुनिया द्वार खैर सके नहीं दुआएं अबुल आस वाले वादो सवारी तौरे दे मदीने मुनव्वरे जाना नबुवत ऐलान करो ऐलान अबुल आस बीबी रसूलुल्लाह मुबारक लूर ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हुजूर ईमान रहो बीबी मोमिन शो खावन गैर मुस्लिम गैर मोमिन द मोमिन मुतज़ा काफिर खज़ा मुसलमान और खावन गैर मुस्लिम दी जन तो बोल दी तब मुतवज्जे शे आगा द माशरी जोड़ा के पत्तों खबर हो रहा है दी माशरे तो कमी खबर है दे और दी खज़ा खावन अजन जोड़ा वो लोग कुछ कम किरदार अदा की हैरान वफात से हैरान जो तारीख तस्वर कौने दी औलाद रखते
दियार स्काला कैदुल जिहान मक्का मुअज़्ज़मा के तेपर दियार स्काला और पति दियार स्काल के अबुल आस हुजूर ईमान रवाना और दियार स्काला से अबुल आस का कोर नजर होते मक्का बोलते हुए संग बूटी मगर शान में बोली सी संग हुजूर ले सड़े रजा से औलाद नहीं खजेगी सुभान अल्लाह हैरान सदर से मुतवज्जिह था सदर से सदर इस्लाम से मुतवज्जिह आपके से था सोल मुतवज्जिह दाखिल जिहान मशरे औलाद ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा खुदे दे तुर्की ला खैर वाला रसूला मुबारक मदीने ते तशरीफ जोड़ो मदीने मुनव्वरी ते तशरीफ जोड़ो लोग दुनु पदरे में काल है जरा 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 द बदर गजारा इखलास सुभान अल्लाह द बदर गजारा कुरान करीम के अल्लाह द बदर वाक़िआत बयान करी इस्तक़ूल लिल मुमिनीना अलन यफ़ियकुम अय्युमिदकुम बिसलासत अय्युमिदकुम रब्बुकुम बिसलासति आलाफिन मिनल मलाइकति मुनज़िलीन इस्तक़ूलु लिल मुमिनीना अलैहि इस्तक़ूलु लिल मुमिनीना ए ज़मान महबूब याद हर वक्त ताउल मुमिनान तआला यखियकुम आयशा सुदकारा फिदा अय्युमिदकुम रब्बुकुम बिसलासति आलाफिन मिनल मलाइकति मुनज़िलीन जी मौला का रिश्ता से पत्थर जरूर मलाइका बादिन दाद की वाले चिल्ले नाश्ता से पदरी उधर मलाइक लंदा दरे जरा मलाइक दा बदर मैदान तरागन दा बदर गजा शोजी दा बदर गजा उशवला जोशवला 72 अफराद काफिरानों ना कैदियान जंगी कि 72 अफराद के कैदियान यो अबुल आस तो खबर पड़ेगी रसूलुल्लाह मुबारक ज़ुम मेरे से चाचा मोहम्मद रसूलुल्लाह अब सुमर वक्त हो गई चाचा सर बाबा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुमर वक्त हो सैयदना उस्मान इब्न अफ़्फ़ान